हेलो कर्नल। मेरा नाम शहजाद अकबर है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज का जो तखातुब है वो डायरेक्टली कर्नल साहब से है, क्योंकि इमरान खान साहब ने आज एक पूरे निज़ाम को एक्सपोज किया है। जिस तरह से कुछ रोज़ पहले मैंने करनैली इलेक्शन और जरनैली जमहूरियत का जिक्र किया था, तो इसी तरह से हमारे लीडर ने आज कमरा अदालत में अडयाला जेल में कैमरे की आंख की तरफ देखते हुए कहा, हेलो कर्नल, मेरा नाम इमरान खान है। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी उन कर्नल साहब से डायरेक्ट मुखातिब हो जाऊं, जो हमारे वीलॉग्स देखते हैं और सोशल मीडिया और मीडिया मॉनिटर करते हैं और उसके बाद फिर धमकियां भी पहुंचाते हैं, पैगाम भी पहुंचाते हैं और फिर जो लोग उनकी दस रस में हैं उन्हें नुकसान भी पहुंचाते हैं। तो आज उन्हीं जो है ये करनैली निज़ाम जो चल रहा है उससे डायरेक्ट ही मुखातिब हो जाते हैं, क्योंकि आज खान साहब ने भी कहा है कि जो लोग बाहर बैठे हुए हैं, आगे पीछे हैं, उनको अब मंजर आम पर आने की ज़रूरत है, क्योंकि इलेक्शन में 20 दिन रह गए हैं और ये इलेक्शन एक गेम चेंजर भी हो सकता है। आज का किस्सा शुरू करते हैं। आज की जो प्रोसीडिंग्स थी अडयाला जेल के अंदर साइफर केस में, वहाँ पे एक इमरान खान साहब ने सीसीटीवी कैमरे की तरफ देखकर कर्नल साहब को डायरेक्टली मुखातिब किया और उन्हें कहा कि जी मेरा नाम इमरान है खान है। और उसके बाद अदालत में एक कहका भी पड़ गया और इस बात से उन्होंने ये जो करनैली इंसाफ इस वक्त हो रहा है या करनैली प्रोसिक्यूशन हो रही है, जिसमें जज भी कर्नल साहब हैं, प्रोसिक्यूटर भी कर्नल साहब हैं, गवाह भी कर्नल साहब हैं, क्योंकि इन तमाम एक्टर्स में से ये सब बुत हैं, इनके अंदर जान तो जिनकी है वो वही हैं जो कैमरे की आंख से देख रहे हैं। इनकी दस्तरस जो है वो ट्रायल कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक है। इसका एक नज़ारा आपने उस वक्त देखा जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक बड़ा अहम केस जारी था बल्ले को निशान को लेकर, और वहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नए मुंतखब करदा जो चेयरमैन थे बैरिस्टर गौहर अपने घर, जब वाइल ही वाज एड्रेसिंग द कोर्ट, उनके घर के ऊपर एक नाजायज़ किस्म का हमला किया, पुलिस ने जद्दोकोब किया, बीवी बच्चों को मारा पीटा, तोड़ फोड़ की, सामान उठा कर ले गए। उसकी दास्तान जब बैरिस्टर गौहर बयान करने लगे तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की लाइव ट्रांसमिशन को इन्हीं साहब ने डिस्कनेक्ट कर दिया। तो ये वो साहब हैं जो ट्रायल कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट, मोस्ट हाईएस्ट कोर्ट जो है अपीलेट कोर्ट, वहाँ तक बैठे हुए हैं और बटन के ऊपर इनकी उंगली है, जब ये वो दबाते हैं तो उस बटन के मुताबिक फिर निज़ाम चलता है। लेकिन ये जानते नहीं हैं कि इतने कंट्रोल के बावजूद भी अभी तक नैरेटिव नहीं बना पा रहे हैं। अब बात कर लेते हैं साइफर केस की। साइफर केस में आज जो इतलात आई हैं, पहली चीज़ ये याद रखिएगा, जो आज इतलात आई हैं सोशल मीडिया पे, ये दरअसल कल की कार्रवाई थी और कल किसी सहाफ़ी को टिकर जारी करने का या उनके चैनल्स को और उनके मीडियाज़ को इजाज़त नहीं थी, और कर्नल साहब ने टिकर्स भिजवाए तमाम चैनल्स को और वही फिर चैनल्स ने उन्हीं ख़बरों को चलाया जिन ख़बरों को चलवाया जाना था। जबकि असल में कल क्या हुआ कि जब आज़म खान गवाही देने के लिए साइफर केस में आए तो इमरान खान साहब ने वहाँ पे ये सवाल डाला कि इनसे कुरान के ऊपर हल्फ लिया जाए कि ये जो कहेंगे सच कहेंगे। अब रवायत ये है कि यूजुअली हल्फ नहीं लिया जाता कुरान के ऊपर अदालतों के अंदर। सिर्फ आप कहते हैं आई सोलमली डिक्लेयर या मैं हल्फिया बयान करता हूँ। ये फिल्मों में ज़रूर होता है कि कुरान के ऊपर हल्फ होता है, लेकिन इमरान खान साहब ने कहा कि चूंकि मेरे ऊपर बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं और जिस शख्स से बयान दिलवाया जा रहा है मैं मानने को ही तैयार नहीं हूँ कि वो झूठ बोलेगा। अगर उसको कुरान से हल्फ उठाएंगे तो वो सच बोलने पर मजबूर हो जाएगा, क्योंकि इससे पहले 40 दिन उठाकर उस पर तशद्दुद किया गया है। तो लिहाजा जब ये बात उनसे करवाएगी और आज़म खान ने हल्फ लिया और फिर उन्होंने बयान भी दिया। बयान तो मैंने नहीं देखा वो बयान क्या है, लेकिन अभी तक जो रिपोर्ट हुआ है वो बयान जो है इमरान खान साहब की आज की जो रिपोर्टेड चीज़ है उसमें उन्होंने कहा है कि आज़म खान ने झूठ नहीं बोला, जो कुछ आज़म खान ने कहा वो सच कहा है। अब हैरत इस बात की होती है कि आज़म खान तो प्रोसिक्यूशन के सुल्तानी गवाह बन चुके हैं इमरान खान के ख़िलाफ़, और इमरान खान ने कल के रोज़ इमरान खान ने आज़म खान को ना सिर्फ ये कहा कि उसने सच बोला है, और बल्कि उन्होंने उसको रिपोर्टेडली, जो बहुत सारे रिपोर्टर्स जिनमें से एक दो हैं उन पर मैं काफ़ी ट्रस्ट भी करता हूँ, साकिब साहब जो हैं, उन्होंने साकिब बशीर ने, उन्होंने बाकायदा ये थपकी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि इमरान खान ने बाकायदा आज़म खान को थपकी दी और कहा ये सच बोल रहा है। तो अब सोचिए ये कि अगर प्रोसिक्यूशन का विटनेस सच बोल रहा है तो इसका मतलब है कि डिफेंस उस केस को मान रहा है जो प्रोसिक्यूशन का केस कह रहा है। लेकिन इसमें सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि आप अपने दाम में से याद आ गया।
कर्नल साहब, आपको पता ही नहीं है कि जो आप इस वक़्त साइफ़र का केस बनाकर और आपने इतनी मेहनत कर कर पूरे निज़ाम को जगड़ कर लाइव ट्रांसमिशन खुद देखते हुए किया है, वो मुतालबा तो इमरान खान रोज़े अव्वल से कर रहा है कि साइफ़र का मुकदमा खोलो। क्योंकि ये बात शुरू वहाँ से हुई थी जब आप लोगों का ये कहना था कि कोई साइफ़र है ही नहीं, कोई साइफ़र आया ही नहीं, कोई धमकी दी नहीं गई। और आज आप खुद साबित करने पे लगे हुए हैं कि साइफ़र था, वो आया था, उसमें धमकी थी, वो बज़रिया सेक्रेटरी ख़ारजा, प्रिंसिपल सेक्रेटरी इमरान खान के सामने पेश किया गया। उस पे इमरान खान ने मीटिंग्स की, ऑफ़िशियल मीटिंग्स की, उसके अंदर एक उन्होंने बयानिया बनाया, उसके अंदर एक उन्होंने प्लान बनाया, उसको एग्ज़ीक्यूट किया, क्योंकि उनकी नज़र में उन्होंने कौम को भी आगाह करना था साज़िश से और नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल को भी आगाह करना था साज़िश से। और वो अगर उनसे फ़ोटोकॉपी गुम भी हो गई है तो ये कौन-सा जुर्म है? इसके ऊपर तो पहले ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट सवाल उठा चुकी है कि क्या फ़ोटोकॉपी का गुम हो जाना कोई जुर्म के ज़िम्मन में आता है या नहीं आता है? क्योंकि मास्टर कॉपी तो जो है वो मास्टर कॉपी जो है वो ख़ारजा के पास है और ये वज़ारत ख़ारजा ऑन रिकॉर्ड कह चुकी है कि जो मास्टर कॉपी है वो नहीं लीक हुई। और अब तो जो आईएसआई की एक इंटरनल रिपोर्ट मौजूद है कि अगर आपकी जो पूरी ये तहरीर है किसी शख्स के या दुश्मन मुल्क के पास भी चली जाए तो उससे जो नेशनल सिक्योरिटी है वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होती है और ना ही वो कोड कॉम्प्रोमाइज़ होता है। तो अब बात आ जाती है करनैल साहब उस बात के ऊपर जो असल बात इमरान खान करना चाह रहा है कि उसकी हुकूमत जो है वो एक बैरूनी साजिश और अंदरूनी साजिश के तहत दोनों के मिलाप से हटाई गई और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस सिर्फ एक ढोंग था। तो आप तो इतने समझदार हैं कि आप खुद इसको साबित करने पे बैठ गए हैं। इमरान खान दुरुस्त कहते हैं कि आज़म खान का बयान जो कि प्रोसिक्यूशन का विटनेस है, याद रखिए वो डिफेंस का विटनेस नहीं है, वो आपका विटनेस है। आपके विटनेस ने जो बयान अब दिया है कुरान पर हल्फ उठाकर, यही आपके गले का फंदा बनेगा, क्योंकि अब ये बयान साबित करता है कि साइफ़र आया, साइफ़र के अंदर धमकी थी, उसके बाद नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग बुलाई गई, उसके बाद इमरान खान ने पब्लिक को भी इस चीज़ से आगाह किया। ये चीज़ अब हिस्ट्री में चली गई है। ठीक है, आज जज आपके हाथ में है, आज फैसला आपने लिखना है, सज़ा आपने देनी है, लेकिन एक वक़्त ऐसा आएगा और बहुत जल्द आएगा और मुझे लगता है कि वो बहुत करीब है वो वक़्त कि जब ये तमाम चीज़ें आपके ख़िलाफ़ एक चार्जशीट बनेगी, क्योंकि ये पूरे निज़ाम को नंगा कर देगा। तो ये है जनाब कर्नल साहब आपका केस। कर्नल साहब, ये इस केस में आपने एक और भी बड़ी गलती कर दी। अब हैरत इस बात की देखिए कि ये केस जो साइफ़र का है, इसमें अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जहाँ पे स्टे हुआ था, ख़ुद उन्होंने कंसीड किया कि वो तमाम गवाहों के जो बयानात हैं वो ड्यू प्रोसेस से नहीं हुए, लिहाजा उनको वो दोबारा कराएंगे। और इस तरह से वो दोबारा उन गवाहियों को करवाने के ऊपर मान गए और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला आया कि वो दोबारा से ट्रायल शुरू होगा। अब ये कंसीड हुआ और जो स्टेट की तरफ से कंसेशन के बाद ये ट्रायल दोबारा शुरू हुआ। आज कर्नल साहब के हुक्म के ऊपर रिजवान अब्बासी जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जाके उसने एक अपील डाल दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म के ऊपर। क्यों? क्योंकि कर्नल साहब को पसंद नहीं आया। बेशक उसमें अब देखिए वो अटॉर्नी जनरल भी कोई इतने तीसमार खान नहीं है कि वो आपके खिलाफ गए हैं। असल में लीगल रीजनिंग कोई नहीं थी, कोई लीगल ऑप्शन ही नहीं थी उनके पास कि इस चीज़ को रोक पाते। तो लिहाजा उन्होंने ये कंसीड कर दिया और आपने आज फिर अपना वो जहो जलाल दिखाया और आपने इस पे अपील करवा दी। कर्नल साहब, आज आपके साथ एक और भी बड़ी ज़्यादती हो गई। वो इद्दत वाले केस में भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से स्टे आ गया 29 जनवरी तक। तो वहाँ पे भी आपका केस जो है वो टकर टोकरी होता हुआ नज़र आ रहा है। सिमिलरली आपका दूसरा जो 190 मिलियन वाला केस है जहाँ पे आप दगड़म दगड़म करके भाग रहे हैं, वो भी उसके ऊपर भी एक नए स्टे ऑर्डर के बादल मंडरा रहे हैं, क्योंकि उसमें भी आपसे प्रोसीजरल लैप्सेस हुए हैं बहुत ज़्यादा और ऊपर से इमरान खान साहब ने अपनी लीगल टीम भी चेंज कर ली है। अब लीगल टीम के चेंज होने से भी मैंने सुना है कर्नल साहब आप बड़े परेशान हैं, क्योंकि पहले आप एक लीगल टीम को टारगेट करते थे तो वो दूसरी टीम का देते हैं। यानी कि इस बात को मान लीजिए कर्नल साहब कि इमरान खान जो है आपसे 2 कदम आगे है। अब आ जाइए तोशाखाना केस के ऊपर कर्नल साहब। तोशाखाना केस भी कमाल आपने बनाया है, यानी कि जो जिस शख्स ने सबसे ज़्यादा पैसे देकर तोहफे लिए हैं उसके ऊपर आपने केस बना लिया और बाकी किसी के ऊपर आपने कोई केस बनाया नहीं।
اچھا، سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ اس میں بھی اب اسلام آباد ہائی کورٹ یہ سوال کر رہی ہے، اس کے ججز یہ سوال کر رہے ہیں کہ بھائی اس تمام کیسز کے اندر سیکٹری کیبنٹ کدھر ہے؟ کیونکہ سیکٹری کیبنٹ جو ہے وہ ریپوزیٹری ہے، وہ اس کے پاس تمام جو توشہ خانہ کے گفٹس ہوتے ہیں، جو سرکار کی امانت ہے، اس کے پاس جاتے ہیں۔ یہ سیکٹری کیبنٹ ہے جس کو اپنا مائنڈ اپلائی کرنا چاہیے کہ کیا یہ تحفے بیچے جا سکتے ہیں، خریدے جا سکتے ہیں یا نہیں دیے جا سکتے۔ اس کو کیٹیگرائزیشن کرنی چاہیے کہ ریاست کے لیے کون سے تحفے ایسے ہیں جو بیچنے ہی اجازت نہیں ہونی چاہیے، اور کون سے ایسے تحفے ہیں جو پیرشیبل گڈز ہیں، وہ آپ کچھ قیمت ادا کر کے لے سکتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا لیگل اور لاجیکل کوشچن ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ اٹھا رہی ہے۔ تو کرنل صاحب، یہ تو ادھر بھی گیم کسی اور طرف چلی جائے گی، پھر آپ کو سیکٹری کیبنٹ وغیرہ سب کو اگر ملزم بنائیں گے تو پھر عمران خان کا کیا جرم ہے؟ کیونکہ عمران خان نے بھی تو وہی پیسے، بلکہ اس نے تو 20% کی بجائے 50% پیسے ادا کیے، جو آصف زرداری بھی ادا کر کے لیتا تھا، نواز شریف بھی لیتا تھا، وہ گیلانی صاحب نے بھی لیے، راجہ پرویز اشرف میرے گرائی نے بھی لیے، تو سب لوگوں نے لیے۔ تو عمران خان نے واحد ایسا کون سا انوکھا جرم کر دیا؟ تو کرنل صاحب وہ کیس بھی گیا ورڈ۔ تو اب مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ کریں گے کیا۔ چلیں ان سب باتوں کو چھوڑتے ہیں کرنل صاحب۔ میں آپ کا نا، آپ پتہ نہیں، آپ مصروف بہت ہیں، سارا دن آپ مانیٹر کرتے رہتے ہیں، کبھی ہمیں دیکھتے ہیں، کبھی خان صاحب کو دیکھتے ہیں، کبھی باقی چیزوں کو دیکھتے ہیں، بندے بھی آپ نے اٹھانے ہوتے ہیں۔ آپ نے شاید بی بی سی کا ایک ریسنٹ آرٹیکل نہیں پڑھا اردو میں، وہ ایک فرت نامی ایک صحافی ہیں، انہوں نے لکھا ہے، اور بڑا وہ آئی اوپننگ قسم کا آرٹیکل ہے۔ چلے اگر آپ نے نہیں پڑھا تو میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ قصہ سنا دیتا ہوں، وہ آرٹیکل بھی ایگزیکٹلی اسی کی طرح کا ہے۔ تو کرنل صاحب، بات کچھ اس طرح سے ہے کہ میرا ایک دوست پنڈی میں ہوتا ہے، اور اس کو کچھ جانوروں وغیرہ کا شوق ہے، اور وہ آج کل جانور خریدتا بھی ہے کیونکہ کچھ مارکیٹ میں سستے بک رہے ہیں۔ او ایل ایکس کے اوپر کرنل صاحب اس نے پنڈی میں کسی سے کوئی کچھ جانور بیچ رہے تھے، تو انہوں نے ان سے وہ اس کا کیا، نیگوشیٹ کیا، بات ان کی ڈیل ہو گئی، اور وہ چلے گئے ان کے پاس۔ وہ کہیں سی ایم ایچ کے پاس رہتے تھے، وہاں پہ انہوں نے کوئی جگہ بتائی جو سی ایم ایچ کے پاس تھی، وہاں پہ ان کے گھر نہیں گئے، وہ کسی باہر جگہ پہ انہوں نے بلایا، وہ اپنے جانور لے آئے، انہوں نے وہ دیکھے۔ یہ پیٹس جو گھر کے اندر ہوتے ہیں نا، جس میں گھر کے پیٹس ہوتے ہیں، ہم اسپیسیفائی نہیں کرتے، تو وہ جو گھر کے پیٹس تھے، تو وہ خیر میرے دوست نے جب وہ دیکھ لیے اور ڈیل شیل ان کی ہو گئی، تو اس کو 2-3 دفعہ لگا کہ اس نے پوچھا بھی ان سے، جو صاحب تھے میرے دوست نے، کہ آپ کیا کرتے ہیں، آپ کہاں ہوتے ہیں سر؟ تو وہ بات کو ٹال رہے تھے۔ خیر جب ان کی ڈیل طے پا گئی تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے جی، میں آپ کو پیسے جو ہیں تھوڑے زیادہ ہیں، تو میں آپ کو بینک ٹرانسفر کر دیتا ہوں، تو آپ اپنی بینک ڈیٹیلز دے دیں۔ تو انہوں نے جب اپنی بینک ڈیٹیلز دی تو وہ عسکری بینک کا بینک تھا، تو انہوں نے کہا سر آپ کہاں کرتے؟ اس نے پہلے وہ کہہ رہے تھے میں سروس کرتا ہوں، تو انہوں نے کہا سر آپ فوج میں تو نہیں ہیں؟ کیونکہ عسکری بینک کا اکاؤنٹ تھا اور ان کا نام بھی۔ تو اس نے کہا کہ ہاں یار، میں فوجی ہوں، میجر ہوں آرمی کے اندر۔ تو اس نے کہا سر آپ بتا نہیں رہے تھے؟ تو آگے سے مجید صاحب نے مسکراتے ہوئے شرمندگی کے ساتھ کہا یار بات یہ ہے کہ آج کل نا میں بتاتے ہی نہیں کسی کو، کیونکہ لوگ بڑے اس وقت ناراض ہیں، وہ گالیاں دینا شروع کر دیتے۔ تو اب یہ نوبت آ گئی ہے کہ ہمارے جو لوگ ہیں فوج کے، جو کسی زمانے میں بڑے فخر کے ساتھ اپنے نام کے ساتھ بلکہ ریٹائر بھی ہو جاتے تھے، تو وہ ایون صوبیدار، حوالدار، میجر، کرنل، کپتان، جنرل، بریگیڈیئر، ساری وہ قبر تک لکھتے تھے، اور آج تک، اور آج یہ پوزیشن آ گئی ہے کہ لوگوں کو بتانے کے قابل نہیں ہے۔ بی بی سی کا آرٹیکل بھی کرنل صاحب کچھ ایسا ہی ہے۔ بی بی سی کے آرٹیکل کے اندر بھی انہی چیزوں کا ذکر ہے کہ آج ہم ملک میں کس جگہ پہ کھڑے ہیں، جہاں پہ جو 90% کی فوج ہے تقریباً، وہ اسی کشمکش کا شکار ہے جو میں نے آپ کو بات سنائی ہے۔ ان کو اپنی فیملیز کو لے کر، اپنے بچوں کو لے کر، اپنے رشتہ داروں کو لے کر کچھ اس قسم کی سچویشن کا سامنا ہے۔ یہ ہے اصل میں وہ لمحہ فکریہ جس کے اوپر آپ کو سوچنا چاہیے۔ باقی آپ یہ بگ بردر کی طرح سلمان خان بنے ہوئے ہیں، سارا دن خان صاحب کو دیکھتے رہتے ہیں کو کیا کر رہے ہیں، کدھر دیکھ رہے ہیں، کیا سوچ رہے ہیں، کیا پروفائلنگ کرنی ہے۔ پھر آپ ہمارے وی لاگز دیکھتے ہیں، ہمارے لوگوں کے لکھے ہوئے آرٹیکلز پڑھتے ہیں، پھر ان کی سارا دن آپ ان کو دباتے ہیں۔ چھوڑیں سر، یہ آپ کا کام نہیں ہے، آپ اپنا کام کریں، ہمیں اپنا کام کرنے دیں، ملک کو کسی اور طرف لے کے چلیں۔ آپ سب ہم کن کاموں میں پڑ گئے؟ اب آپ وکیل تو ہے نہیں کہ آپ کوئی پروسیکیوشن کر سکیں، آپ کو پتہ تو ہے نہیں کہ کون سا کیس کیا ہوتا ہے۔ آپ کی خواہش ہے کہ اس خواہش کو پر لگ جائے، اور انفارچونیٹلی اب حوالدار ٹائپ کے جو آپ نے اپنے ساتھ وکیل اور اٹارنی جنرلز اور ڈپٹی اٹارنی جنرلز رکھے ہوئے ہیں، لا منسٹر بھی ایک آپ نے حوالدار رکھا ہوا ہے، ان کے اندر بھی یہ اہمیت، ان کے اندر یہ ہمت نہیں ہے
قابلیت تو بالکل ہی نہیں ہے، لیکن ہمت بھی نہیں ہے کہ آپ کو سچی سچویشن بتا سکیں، اور آپ کو اور آپ کے ادارے کو سخت خراب کر رہے ہیں۔ اللہ آپ کا بھلا کرے کرنل صاحب، ہم تو آپ کے خیر خواہ ہی ہیں، کیونکہ آپ کوئی دشمن ملک کے کرنل نہیں، ہمارے اپنے ملک کے ہیں، اور آپ سے عوام بڑا انس رکھتی تھی، باوجود اس کے کہ بہت سارے مسائل بھی تھے۔ ہم نے ہمیشہ آپ کی ہر پالیسی کے ساتھ ایگری نہیں کیا ہے، آگے بھی شاید نہیں کریں گے، لیکن اب آپ تو بالکل وہ والی لائن کراس کر گئے ہیں جہاں پہ آپ شہریوں سے، اپنے ملک کے لوگوں سے خود دستہ ہو گئے ہیں۔ یہ کوئی مناسب بات نہیں ہے، اس کے اوپر سوچیں۔ یہ جو BBC کا اردو کا آرٹیکل آیا ہے اس کو بھی پڑھیں، کیونکہ یہ سچویشن آن گراؤنڈ موجود ہے۔ جب آپ نے سجے کھبے آپ نظر دوڑائیں گے تو آپ کو یہ نظر آئے گی۔ تو دیکھیے جی، خان صاحب کا تو اس وقت جو کانفیڈنس ہے، وہ میری ایک اور صحافی سے بات ہوئی جو ابھی ان سے مل کر آئے، یہ 2 دن پہلے میری ان سے بات ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ یہ آخر میں چلتے ہوئے آپ کو بات سنا دیتے ہیں۔ تو انہیں کہتے ہیں کہ جی، میں نے اس سے پوچھا کہ کیونکہ کافی دنوں بعد ان کو صحافیوں کو اندر بھی جانے دیا گیا ہے، تو صحافی کا کہنا یہ تھا کہ بھائی ایسا لگتا ہی نہیں ہے کہ وہاں پہ عمران خان انڈر ٹرائل ہے، وہاں تو لگتا ہے کہ پوری دنیا جو ہے انڈر ٹرائل ہے۔ عمران خان کا تو کانفیڈنس، اس کا حوصلہ، اس کی وہ چیزیں، وہ تو بالکل ایسے ہیں کہ وہ آج بھی وزیر اعظم ہیں۔ بلکہ کہتے ہیں وہ سردی میں ہم وہاں پہ جب گئے تو وہ سارے لوگ ٹھٹر رہے تھے، اور برا حال تھا ان کا کورٹ روم کے اندر، کیونکہ بڑے کمرے ہیں اور سردیوں میں تو اندر بہت زیادہ ٹھنڈ ہوتی ہے، ہیٹنگ اس طرح سے ہے نہیں۔ اور عمران خان صاحب آرام سے وہی اپنا ٹراؤزر اور ٹی شرٹ پہن کے جناب وہ بیٹھے ہوئے تھے، تو ان کو نہ سردی لگ رہی تھی، اور اپنی تصویروں نے ہاتھ میں پکڑی ہوئی تھی، اور وہ جھکتے لگا رہے ہوتے ہیں، کبھی جج کو، کبھی وکیل کو، کبھی گواہ کو، کبھی کس کو۔ تو وہ تو اپنا ہی سیٹلڈ اینڈ ہی از انجوائنگ، اس نے تو ان سب کو آگے لگایا ہوا ہے۔ تو اس کا تو خیر آپ کچھ بگاڑ نہیں رہے، ملک کا آپ نے ستیہ ناش کر دیا ہے۔ تو چلیں کرو صاحب، آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ویسے آپ سبسکرائب بھی کر دیجیے گا، اس سے ذرا میری ریچ بڑھتی ہے۔ تھینک یو، خدا حافظ۔